बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया में हमें बहुत से ऐसे वाक़यात सुनने को मिलते हैं जो हमें लर्ज़ा कर रख देते हैं। कहीं सुनने में आता है कि एक बाप ने 7 दिन की बेटी को गोलियां मार मार कर जान से ही मार दिया, और कहीं ऐसे जालिम बाप पाए जाते हैं जो बेटियों को जिंदा गाड़ देते हैं। ऐसा ही वाक़या एक दरिंदे नुमा बाप का है, जिस जालिम बाप ने अपनी 1 दिन की बेटी को प्रेशर कुकर में उबाल कर मार दिया। फिर इसके साथ क्या हुआ? नाजरीन, ये दर्दनाक वाक़या सुनने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। ये वाक़या एक ऐसे जालिम बाप का है जिसको बेटियों से सख्त नफरत थी। जब इसकी शादी हुई तो इसने अपनी बीवी से कहा, बस एक बात याद रखना, कभी भी बेटी पैदा ना करना, जब भी मांगना बेटे ही मांगना, अल्लाह ताला से बेटे की फरियाद ही करना, क्योंकि मुझे बेटियों से सख्त नफरत है। इस जालिम शख्स की बीवी बहुत ही नेक थी। वो हमेशा अल्लाह ताला से दुआ करती कि या अल्लाह, जब भी मुझे माँ बनाना, बेटे की माँ बनाना, क्योंकि वो बहुत ही गरीब घराने की थी और अपने घर वापस नहीं जा सकती थी। इसके माँ बाप में इतनी ताकत नहीं थी कि वो अपनी बेटी का दुख बर्दाश्त कर सके। इसीलिए वो हर वक्त अल्लाह ताला से दुआ करती कि या अल्लाह, मुझे जब भी माँ बनाना, बेटे की माँ बनाना। इसका शौहर भी हर वक्त आते जाते इसको एक ही बात कहा करता था, मुझे जब भी देना बेटा ही देना, क्योंकि मुझे सिर्फ बेटा ही चाहिए। इसकी शादी को 2 साल गुजर चुके थे। 2 साल गुजरने के बाद अल्लाह ताला ने इस पर अपनी खास रहमत नाजिल फरमाई और एक दिन वो अपने शौहर को खुशखबरी सुनाती है कि वो माँ बनने वाली है। इसका शौहर ये बात सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हुआ और साथ ही साथ इसके शौहर ने इसको ये भी कह दिया कि तुम जानती हो कि मेरी ख्वाहिश क्या है। अब इस औरत पर एक और सितम था कि वो हर वक्त इस बात को सोचती रहती कि मेरा शौहर बेटा चाहता है। वो दिन रात इसी गम में मुब्तला रहती और अल्लाह ताला से दुआ करती रहती कि या अल्लाह, मुझे बेटा दे देना, क्योंकि वो जानती थी कि मेरा शौहर पहले से ही मुझसे बहुत ज़्यादा बदज़न है और अगर बेटी की शक्ल देख लेगा तो ना जाने क्या करेगा। वो कहती है कि या अल्लाह, ये मेरे बस में नहीं, बेटा या बेटी देना तो अल्लाह पाक तेरे हाथ में है। ये कैसा मुसलमान है जिसको अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन ही नहीं। यूं ही इस औरत के रोते और दुआएं करते हुए 9 महीने का अरसा गुजर गया। अल्लाह पाक ने इस औरत को बेटी जैसी रहमत से नवाजा। जब इसके शौहर को ये खबर मिली कि इसके यहाँ बेटी की पैदाइश हुई है, तो जैसे कि इस पर आसमान से कोई बिजली गिर पड़ी हो, अपनी बीवी को कहने लगा, मेरे सामने अपनी इस बेटी को कभी लेकर मत आना, मुझे इससे सख्त नफरत है। मैंने तुम्हें कहा था कि मुझे बेटा चाहिए, लेकिन तुमने बेटी पैदा की। जब इस बच्ची को पैदा हुए 7 दिन गुजर गए तो रिश्तेदार आए, मुबारकबाद देने लगे। इस आदमी को ऐसा लगा कि जैसे कोई इस पर तंज कर रहा हो, ताना दे रहा हो कि तुम बेटी के बाप बन चुके हो, तुम्हें बहुत ज्यादा मुबारक हो। वो गुस्से से उठकर बाहर चला गया। यूं ही 1 साल का अरसा गुजर गया और इसकी बेटी चलने फिरने लगी और इसे बाबा बाबा कहकर पुकारने लगी, मगर इसने कभी भी इसको देखा ही नहीं था। इसके दिल में कभी भी बाप का प्यार आया ही ना था। वो अपनी बेटी को देखकर हमेशा गुस्से से, नफरत से इसे धुतकार कर, उसे धक्का देकर वहां से चला जाता, क्योंकि वो एक बेरहम और जालिम बाप था। दूसरी बार इसके घर फिर खुशखबरी आई। इसकी बीवी
پھر حاملہ ہوئی۔ اس کی کوشش تھی کہ اس بار مجھے اللہ تعالیٰ بیٹا عطا کرے۔ اسی تمنا اور خواہش میں اس کے 10 سال گزر گئے اور یوں وہ 5 بیٹیوں کا باپ بن گیا۔ 10 سال کے عرصے میں اللہ پاک نے ایک کے بعد ایک اسے 5 بیٹیوں جیسی رحمت سے نوازا، لیکن وہ بدبخت ان معصوموں کو بوجھ اور مصیبت سمجھتا تھا۔ وہ اتنا ظالم اور بدبخت باپ تھا جس نے ان 5 بیٹیوں کی کبھی شکل ہی نہیں دیکھی تھی۔ ان چھوٹی چھوٹی معصوم بیٹیوں کی صرف ماں ہی تھی۔ باپ کی شفقت اور محبت کے لیے تو وہ ترس رہی تھی۔ وہ نیک ماں بیٹیوں سے بہت زیادہ پیار کرتی اور ان کو باپ سے ہمیشہ دور رکھتی، کیونکہ ان کی ماں ڈرتی تھی کہیں میری بیٹیوں کو ان کا باپ مار نہ ڈالے۔ وہ جانتی تھی کہ ان کا باپ ان سے بہت زیادہ نفرت کرتا ہے اور وہ ہمیشہ اللہ کے حضور سے گر گرا کر دعا کرتی کہ یا اللہ، میرے شوہر کے دل میں میری بیٹیوں کے لیے محبت پیدا کر دے۔ اپنے باپ کے پیار کے لیے وہ ترس رہی ہے۔ یا اللہ، یہ تیرے جنت کے پھول ہیں، ان کو کمزور جان نے پیدا کیا ہے۔ ان معصوم پھولوں پر رحم فرما اور ان کے باپ کے دل میں ان کے لیے محبت پیدا کر دے۔ وہ جب سے ان 5 بیٹیوں کی ماں بنی تھی تب سے وہ بہت زیادہ مجبور ہو چکی تھی۔ وہ اپنے شوہر کے ظلم و ستم برداشت کرتی کہ کہیں میرا شوہر میری بیٹیوں پر ظلم کرنا شروع نہ کر دے۔ اس کا شوہر دوسری شادی نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اگر اس نے دوسری شادی کی تو اس کا باپ اسے اس کی مرضی کی شادی کرنے پر جائیداد سے الگ کر دے گا۔ وہ اپنے باپ کے خلاف نہیں جا سکتا تھا، لیکن اسے بیٹا بھی چاہیے تھا۔ اس بار اس کی بیوی پھر حاملہ تھی۔ اس نے اپنی بیوی سے کہا، میں قسم کھاتا ہوں اگر تو نے اس بار پھر ایک بیٹی کو جنم دیا تو میں اس کو آگ لگا دوں گا اور مار دوں گا۔ وہ نیک بیوی اللہ کے سامنے روتی اور کہتی کہ یا اللہ، تو میرا کون سا امتحان لے رہا ہے؟ مجھے اس بار بیٹا عطا کر دینا۔ 5 بیٹیاں ہو چکی ہے، 6ٹھی بیٹی نہ ہو۔ یا اللہ، اس بار مجھے بیٹے کی نعمت سے نواز دینا، ورنہ نہ جانے میرا شوہر میری بیٹیوں کے ساتھ کیا سلوک کرے گا۔ یا اللہ، تو میرے شوہر کے دل میں ہمارے لیے رحم اور محبت پیدا کر دے۔ میں بہت مجبوری کے تحت بیٹا مانگ رہی ہوں۔ بیٹیاں بھی تیری رحمت ہے، مجھے قبول ہے، مگر میں اپنے شوہر کے ڈر سے تجھ سے ہمیشہ بیٹا مانگتی رہی۔ اس عورت کے بچے کی پیدائش کا وقت قریب ہی تھا۔ اس کے شوہر نے پیدائش سے 1 دن پہلے اپنی بیوی کو کہا، اگر تو نے اس بار بھی بیٹی پیدا کی تو میں تجھے اور تیری بیٹی دونوں کو مار دوں گا۔ اس کی بیوی ڈر گئی، مگر پھر سوچنے لگی کہ 10-12 سال سے میرا شوہر مجھے صرف دھمکیاں ہی دے رہا ہے، آج تک اس نے اپنی بیٹیوں کے ہاتھ تک نہیں لگایا۔ بس پھر اللہ سے دعا کرتی رہی، یا اللہ، اس بار مجھے بیٹا عطا کر دینا۔ اچانک اس کی بیوی کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی۔ وہ ایک دائی کو لے آیا۔ دائی اندر کمرے میں چلی گئی اور وہ خود کمرے کے باہر ہی بیٹھ گیا، کیونکہ اس کو یقین تھا کہ اس بار مجھے بیٹا ہی ہوگا۔ جب اس نے بچے کے رونے کی آواز سنی اور دائی باہر آئی اور اس نے آ کر کہا، 6ٹھی بیٹی مبارک ہو۔ جیسے ہی اس نے 6ٹھی بیٹی کا نام سنا، اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ وہ فوراً سے اندر آیا۔ اس کی 5 بیٹیاں یہ سن کر اندر بھاگی کہ اللہ پاک نے ہمیں ایک چھوٹی سی بہن دی ہے۔ وہ اس کو دیکھ رہی تھی اور خوش ہو رہی تھی۔ اس آدمی نے آ کر اپنی 5 بیٹیوں کو دھکا دیا اور 6ٹھی بیٹی کو اٹھا لیا، جو ابھی پیدا ہوئی تھی۔ ماں ابھی بھی تکلیف میں تھی، وہ لیٹی ہوئی تھی۔ اس کے باپ نے اس بچے کو بڑی ہی نفرت سے اٹھایا۔ ماں تڑپ رہی تھی کہ آخر میرا شوہر نے اس بچی کو کیوں پکڑا ہے۔ وہ ظالم شخص اس بچی کو پکڑ کر چاروں طرف دیکھ رہا تھا
आखिर मैं क्या करूं? कभी सोचता कि इसको आग में डाल दूं। शैतान इसके दिमाग पर सवार हो चुका था। अचानक इसकी नजर प्रेशर कुकर के ऊपर पड़ी। इसने सोचा कि इसमें तो बच्ची की हड्डियां भी नहीं बचेगी, 5 मिनट में गल जाएंगी और मैं इनको फेंक दूंगा। इस तरह किसी को भी पता नहीं चलेगा। ऐसा बाप कहलाने के तो क्या, इंसान कहलाने के भी लायक नहीं। इसकी बीवी बड़ी मुश्किल से उठकर आई और इसको कहने लगी, आप क्या कर रहे हो? मगर इसने अपनी बीवी को धक्का दे दिया। वो माँ बेचारी तो पहले ही तकलीफ में थी और अपनी बेटी का दुख देखकर तड़प रही थी। इस जालिम बाप ने इस नन्ही सी बच्ची को प्रेशर कुकर के अंदर डालकर इसे आग पर रख दिया। फिर अल्लाह का कहर नाजिल होना शुरू हो गया। प्रेशर कुकर फट गया। एक जोरदार धमाका हुआ। जमीन कांपने लगी, दीवारें कांपने लगी, आसमान रोने लगा। अल्लाह का कहर नाजिल हुआ। अल्लाह को जलाल आया, जलजला आना शुरू हो गया और देखते ही देखते जमीन फटना शुरू हो गई और इस जालिम इंसान का चेहरा कुत्ते का चेहरा बन गया। जमीन फटना शुरू हो गई और वो कुत्ता नुमा इंसान को जमीन अपने अंदर निगल रही थी। जब जमीन ने इस जालिम बाप को अपने अंदर निगलना शुरू किया तो इसकी नजर 5 बच्चियों पर पड़ी तो इसके सामने खड़ी थी। वो जलजला, जमीन का कांपना और आसमान का लरजना इस जालिम बाप के लिए ही था, क्योंकि वो मासूम तितलियां, वो मासूम बच्चियां ऐसे ही खड़ी थी। इनको किसी भी किस्म का कोई नुकसान, कोई तकलीफ नहीं हो रही थी। जब इसकी नजर इन बेटियों पर पड़ी तो इसने सोचा, यह वही मासूम बच्चियां हैं जिनको मैं देखकर हमेशा धुतकारता रहा, इनसे नफरत करता रहा। वो नन्ही शहजादी, वो मासूम बच्ची जिसको इसके जालिम बाप ने उबाल दिया था, इसके टुकड़े टुकड़े हो गए थे। वो मासूम तितली मर चुकी थी। आज इस गुनाह की सजा इसके बाप को मिल रही थी जो बेटी से इतनी नफरत करता था। इसको पैदा होते ही मार डाला। वो जालिम बाप जमीन के अंदर धंसता चला जा रहा था। कोई गैबी ताकत इसको खींच रही थी। वो बच्ची जिसको प्रेशर कुकर में उबाल कर मार दिया था, इसको कैसे बचा पाते, क्योंकि प्रेशर कुकर फट चुका था और इसकी कमजोर माँ इस हालत में नहीं थी कि इसके बाप का मुकाबला कर सकती। वो मासूम बच्ची भी दर्द से मर चुकी थी, लेकिन इसकी माँ को बचा लिया गया था और इसकी माँ के जरिए इस पूरे वाक़े का पता चला। वो ज़मीनी अज़ाब इसी जालिम बाप पर नाजिल हुआ था। कुदरत को भी इस पर बहुत ज्यादा गुस्सा आया। सुनने में आता है कि उस वक्त बहुत ही भयानक किस्म का जलजला आया था जिसमें लाखों अफराद मर चुके थे। वो माँ बताती है कि जब वो जालिम बाप जमीन के अंदर जा रहा था तो मैंने देखा कि जमीन से आग बाहर निकल रही थी। जिस तरह से इसने अपनी मासूम बच्ची को जलाया, इसी तरह से वो भी दुनिया में ही आग में जल रहा था। इस वक्त जलजला आ रहा था और हम नहीं जानते थे कि हम भी बच पाएंगे या नहीं, मगर मैंने और मेरी बेटियों ने ये मंजर अपनी आंखों से देखा। वो रहम मांग रहा था लेकिन इस पर रहम नहीं किया जा रहा था। अस्तगफिरुल्लाह। हमारे आका सरवरे कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेटियों से नफरत मत करो, क्योंकि मैं खुद बेटियों का बाप हूँ। जिस घर में बेटी पैदा होती है मैं इसके बाप को जन्नत की बशारत देता हूँ। बेटियों से नफरत करने वाले सुनो, जब किसी के घर में बेटी पैदा होती है तो इस घर में 70,000 फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से दाखिल होते हैं और इस बच्ची के सर के ऊपर हाथ रख कर कहते हैं, ए कमजोर जान से पैदा होने वाली कमजोर जान, जब तक तू इस घर में रहेगी हम भी तेरे साथ इस घर में रहेंगे। जरा सोचिए, जिस घर में दिन रात 70,000 फरिश्ते रहते हो, वो घर भला कैसे अल्लाह के रहमत से खाली हो सकता है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि बेटी की पैदाइश पर खुशी करना 10 बार काबा की जियारत करने के बराबर है। सुभान अल्लाह। जब कोई लड़की पैदा होती है
تو اللہ فرماتا ہے اے لڑکی تو زمین پر اتر، میں تیرے باپ کی مدد کروں گا۔ ہمارے دین اسلام میں عورت کو بہت ہی بلند رتبہ دیا گیا ہے، وہ چاہے بیٹی کے روپ میں ہو، ماں کے روپ میں، بیوی و بہن کے روپ میں ہو، ان کی عزت کیجیے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہر باپ کے دل میں اپنی بیٹی کے لیے پیار، محبت اور عزت پیدا کرے، اور ہم سب کو بھی اللہ تعالیٰ اسلام کے بتائے ہوئے سیدھے اور سچے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اس واقعے کو نیکی اور صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر ضرور کیجیے گا، کیا پتہ یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے اور یہ ہم سب کے لیے ثواب اور صدقہ جاریہ کا باعث بن جائے۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔